अस्सलाम वालेकुम। आज हम पाकिस्तान में तलाक के कवानीन पर तफसीली बात करेंगे, खास तौर पर खिला और तलाक के दरमियान फ़र्क, उनके कानूनी तकाजे और पाकिस्तान पेनल कोड के तहत मुताल्लिका दफ़ात। साथ ही कुछ अमली मिसालें भी देंगे। तलाक क्या है? इस्लामी कानून के मुताबिक तलाक का हक आम तौर पर मर्द को हासिल होता है। पाकिस्तान में तलाक देने का तरीका कार मुस्लिम फैमिली लॉ आर्डिनेंस 1961 के तहत मुनज़्ज़म किया गया है। तलाक की अक़साम: तलाक़-ए-अहसन, शोहर एक तलाक दे और फिर अदत 3 मंथ्स के दौरान रुजू न करे। तलाक़-ए-हुस्न, शोहर 3 मुख्तलिफ वक्तों में तलाक़ें दे, हर तलाक के बाद अदत पूरी हो। तलाक़-ए-बिद्दात, 3 तलाक़ें एक साथ। ये तरीक़ा इस्लाम में नापसंदीदा है, लेकिन पाकिस्तानी कानून में उसे मुअस्सर माना जाता है। पाकिस्तान पेनल कोड की मुतल्लक़ा दफ़ात, दफ़ा 496, अगर कोई शख्स जाली तौर पर शादी करे या तलाक दे तो वो सज़ा का मुस्तहक होगा। दफ़ा 498B, अगर शौहर बिला वजह तलाक दे और बीवी को मुआवजा न दे तो वो कानूनी कार्रवाई का सामना कर सकता है। मिसाल, अहमद ने अपनी बीवी को गुस्से में एक ही वक्त में 3 तलाक़ें दे दें। अगरचा ये तरीका गलत है, लेकिन पाकिस्तानी अदालतों में उस तलाक को मौसर माना जाएगा। अलबत्ता अहमद पर दफ़ा 496 के तहत मुकदमा भी बन सकता है। खुला क्या है? अगर बीवी शौहर से अलहदगी चाहती हो तो वो खिला का तरीका अख्तियार कर सकती है। खिला में बीवी को अदालत के जरिए शौहर की रजामंदी के बगैर भी तलाक हासिल हो सकती है, लेकिन उसके लिए शराइत हैं। खिला की शराइत बीवी को साबित करना होगा कि शौहर के साथ रहना मुश्किल है, मिसलन जुल्म, नान नफका न देना या निबाह न होना। आम तौर पर बीवी को मेहर वापस करना पड़ता है। अदालत शौहर को सुलह का मौका देती है, लेकिन अगर मुसालहत न हो तो खला दे दी जाती है। पाकिस्तान पेनल कोड की मुताल्लिका दफ़ात, दफ़ा 498I, अगर शौहर बीवी पर जुल्म करे तो वो 3 साल कैद और जुर्माने की सज़ा पा सकता है। मुस्लिम फैमिली लॉ आर्डिनेंस 1961 सेक्शन 10 खला का कानूनी तरीका कार बयान करता है। मिसाल, ज़ुबैदा का शौहर इसे मारता पीटता है और घर का खर्च नहीं देता। ज़ुबैदा अदालत में खला की दरख्वास्त देती है और सबूत पेश करती है। अदालत शौहर को हुक्म देती है कि वो ज़ुबैदा के हुकूक पूरे करे, लेकिन शौहर इनकार कर देता है। आखिरकार अदालत सेक्शन 10 के तहत ज़ुबैदा को हदायत देती है कि वो शौहर से अलग हो जाए। अदालती कार्रवाई: पाकिस्तान में तलाक या खुला का कोई भी मामला अगर अदालत तक जाता है तो दर्ज झेल मराहिल तय करने होते हैं। दरख्वास्त जमा करवाना: फरीकीन में से कोई एक फैमिली कोर्ट में दरख्वास्त देगा। मुसालहती कोशिशें: अदालत पहले रजामंदी से हल करने की कोशिश करती है। फैसला: अगर मुसालहत न हो तो अदालत तलाक या खला का हुक्म देगी। अहम तरीन खानदानी कवानीन में से एक मुस्लिम फैमिली लॉ आर्डिनेंस 1961 के बारे में मुकम्मल तफसीलात जानने वाले हैं। ये कानून पाकिस्तान में तमाम मुसलमानों के खानदानी मामलात को रेगुलेट करता है। तारुफ: ये कानून 15 जुलाई 1961 नाफिज हुआ और पूरे पाकिस्तान में लागू है। इसका बुनियादी मकसद इस्लामी उसूलों के मुताबिक खानदानी निज़ाम को मुनज़्ज़म करना, शादी, तलाक, नान नफका और विरासत के मामलात को जदीद खतूत पर इस्तवार करना, ख़वातीन और बच्चों के हुकूक का तहफ़्फ़ुज़। तलाक के कवानीन सेक्शन 7 to 10। तलाक देने का तरीका कार शौहर को 30 दिन के अंदर यूनियन कौंसिल को नोटिस भेजना होगा। नोटिफिकेशन न भेजने पर 3 साल कैद या जुर्माना हो सकता है। खला का तरीका कार बीवी अदालत से खला की दरख्वास्त कर सकती है। अदालत मुसालहत की कोशिश करेगी। अगर मुसालहत न हो तो खला दे दी जाएगी। नान नफका के कवानीन सेक्शन 9, बेवी और बच्चों का नान नफका शौहर बाप की जिम्मेदारी। अदालत नान नफका की रकम मुकर्रर कर सकती है। अदायगी न करने पर 1 साल कैद या जुर्माना। अहम अदालती फैसले 1992। अदालत ने कहा कि बगैर नोटिस के दी गई तलाक भी मौसर है, लेकिन शौहर को सजा होगी। 2019 अदालत ने कहा कि खला के लिए बीवी को मुहर वापस करना जरूरी नहीं। अगर शौहर जालिम साबित हो, कानून की खिलाफ वर्जी की सजाएं: जाली तलाक, 3 साल कैद, नान नफका न देना, 1 साल कैद या जुर्माना। पाकिस्तान में राइज इस्लामी तलाक के मुख्तलिफ तरीकों पर तफसीली बात करेंगे। तलाक एक नाजुक मामला है और इस्लाम ने इसके लिए वाज़ेह रहनुमाई फराहम की है। पाकिस्तान में मुस्लिम फैमिली लॉ आर्डिनेंस 1961 के तहत तलाक के कवानीन मरतब किए गए हैं। हम 5 अहम तरीकों पर बात करेंगे: तलाक सनी, एहसन और हुस्न, तलाक बिदाई, 3 तलाकें एक साथ, खला, बैवी की तरफ से तलाक, तफवीज़ तलाक, शौहर का बीवी को तलाक का हक देना, फस्ख निकाह,
عدالت کے ذریعے نکاح ختم کرنا۔ آئیے ہر طریقے کو الگ الگ سمجھتے ہیں۔ طلاق ثنی صحیح اسلامی طریقہ۔ اسلام میں طلاق کا سب سے بہترین طریقہ طلاق ثنی ہے، جو دو طرح سے دی جا سکتی ہے۔ طلاق احسن بہترین طریقہ، شوہر ایک طلاق دے، بیوی کو عدت 3 months دی جاتی ہے، 3 ماہ گزارنے دیتا ہے۔ اگر عدت کے دوران شوہر رجوع نہ کرے تو طلاق مکمل ہو جاتی ہے۔ طلاق حسن دوسرا بہترین طریقہ، شوہر 3 مختلف حیض کے دوران الگ الگ طلاقیں دیتا ہے، ہر طلاق کے بعد عدت کا انتظار کرتا ہے۔ تیسری طلاق کے بعد رجعت کا حق ختم ہو جاتا ہے۔ مثال، شوہر نے اپنی بیوی کو پہلی طلاق دی، 1 ماہ بعد دوسری اور پھر تیسری، اس طرح نکاح مکمل ختم ہو گیا۔ طلاق بدوی ناپسندیدہ طریقہ، لوگ غصے میں ایک ہی وقت میں 3 طلاقیں دے دیتے ہیں۔ یہ طریقہ طلاق بدائی کہلاتا ہے، جو کہ اسلام میں ناپسندیدہ ہے، لیکن پاکستانی قانون اسے موثر مانتا ہے۔ شوہر ایک ہی جملے میں نے تمہیں 3 طلاقیں کہہ دیتا ہے، اس کے بعد رجوع کا حق ختم ہو جاتا ہے۔ اگرچہ یہ طریقہ غلط ہے، لیکن عدالت اسے تسلیم کرتی ہے۔ اب وہ دوبارہ رجوع نہیں کر سکتا، چاہے بعد میں پچھتائے۔ خلا بیوی کی طرف سے طلاق، اگر بیوی شوہر کے ساتھ نہ رہ سکے تو وہ خلا کے ذریعے طلاق لے سکتی ہے۔ بیوی کو عدالت میں ثابت کرنا ہوگا کہ شوہر کے ساتھ رہنا مشکل ہے، مثلاً ظلم، نفقہ نہ دینا۔ عام طور پر بیوی کو مہر واپس کرنا پڑتا ہے۔ اگر شوہر رضامند نہ ہو تو عدالت خلا دے سکتی ہے۔ تفویضی طلاق، بیوی کو طلاق دینے کا اختیار۔ بعض اوقات شوہر نکاح نامے میں بیوی کو بھی طلاق دینے کا حق دے دیتا ہے، جسے تفویضی طلاق کہتے ہیں۔ کیسے کام کرتا ہے؟ اگر شوہر نے بیوی کو یہ حق دیا ہو تو وہ بغیر عدالت کے طلاق دے سکتی ہے۔ اس کے لیے کسی ثبوت یا مہر واپسی کی ضرورت نہیں۔ مثال، نازیہ کے نکاح نامے میں لکھا تھا کہ اگر اس کا شوہر دوسری شادی کرے تو وہ خود کو طلاق دے سکتی ہے۔ جب شوہر نے دوسری شادی کی تو نازیہ نے تفویضی طلاق کے حق کو استعمال کرتے ہوئے خود کو طلاق دے دی۔ فسخ نکاح، عدالت کے ذریعے نکاح ختم کرنا۔ اگر نکاح میں کوئی قانونی خرابی ہو، مثلاً شوہر نفقہ نہ دے یا بیوی کو چھوڑ دے، تو عدالت فسخ نکاح کا حکم دے سکتی ہے۔ مثال، حمزہ نے سعدیہ سے شادی کی لیکن کبھی ساتھ نہیں رہا اور نفقہ نہیں دیا۔ سعدیہ نے عدالت سے فسخ نکاح کا حکم لے لیا اور نکاح ختم ہو گیا۔ ہم پاکستان میں طلاق کے بعد کے قانونی مراحل، نفقہ، مینٹیننس اور بچوں کی تحویل، کسٹڈی کے قوانین پر تفصیلی بات کریں گے۔ یہ ایک انتہائی حساس موضوع ہے جس میں خاندان کے حقوق اور ذمہ داریوں کو سمجھنا بہت ضروری ہے۔ بیوی اور بچوں کا نفقہ شوہر کی ذمہ داری ہوتی ہے۔ اس سلسلے میں سیکشن 9 مسلم فیملی لا آرڈیننس واضح قانون فراہم کرتا ہے۔ نفقہ کی اقسام: بیوی کا نفقہ طلاق کے بعد عدت 3 months تک نفقہ دینا ضروری۔ اگر بیوی حاملہ ہو تو بچے کی پیدائش تک۔ اگر بیوی کے پاس ذریعہ معاش نہ ہو تو مستقل نفقہ بچوں کا۔ نفقہ لڑکے کے لیے 18 سال تک، لڑکی کے لیے شادی تک معذور۔ بچے کا نفقہ عمر بھر۔ نفقہ کی رقم کا تعین: شوہر کی آمدنی، معاشرتی حیثیت، بیوی اور بچوں کی ضروریات۔ مثال، احمد کی ماہانہ آمدنی 1 لاکھ روپے ہے۔ عدالت نے اسے اپنی طلاق شدہ بیوی کو 25,000 روپے اور 2 بچوں کے لیے 15,000 روپے فی بچہ مینٹیننس دینے کا حکم دیا۔ بچوں کی تحویل، کسٹڈی کے قوانین۔ بچوں کی تحویل کے معاملات گارڈین اینڈ وارڈز ایکٹ 1890 کے تحت ہوتے ہیں۔ 7 سال سے چھوٹے بچے عام طور پر ماں کے پاس رہتے ہیں۔ 7 سال سے بڑے بچوں کی خواہش کو اہمیت دی جاتی ہے۔ عدالت بچے کی بہترین فلاح کو مدنظر رکھتی ہے۔ والد کے حقوق: ملاقات کا حق، بچے کی تعلیم اور صحت کے فیصلوں میں شرکت۔ مثال، تھنا عمران کی طلاق ہو گئی، ان کا 5 سالہ بیٹا عدالت کے ہاں ہو گئی۔ حکم کے مطابق تھنا کے پاس رہا، جبکہ عمران کو ہفتے میں 2 بار ملاقات کا حق دیا گیا۔ طلاق کے بعد کے قانونی معاملات کو سمجھنا ہر شہری کا حق ہے۔ یاد رکھیں، طلاق کے بعد نفقہ بیوی اور بچوں کا قانونی حق ہے۔ بچوں کی تحویل میں ان کی بہتری کو ترجیح دی جاتی ہے۔ قانونی عمل کو صحیح طریقے سے اپنانے سے مسائل کم ہوتے ہیں۔ تو آج ہم نے بات کی کہ پاکستان میں طلاق مرد کے اختیار میں ہے، جبکہ خلا عورت کا قانونی حق ہے۔ دونوں کے اپنے تقاضے اور قانونی پیچیدگیاں ہیں۔ اگر آپ کسی ایسے مسئلے کا شکار ہیں تو کسی اچھے وکیل یا فیملی کورٹ سے رجوع کریں۔ اللہ حافظ۔